नाज़रीन आदाब। मौरखा 29 अगस्त 2024 मुताबिक 23 सफ़र मुज़फ़्फ़र 1446 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। मग़रिबी बंगाल के आरजीकर मेडिकल कॉलेज के मामले को लेकर बंगाल में कशीदगी लगातार जारी है। वाक़े के खिलाफ गुज़श्ता रोज़ मार्च निकाला गया, जिसमें मुज़ाहिरीन ने वज़ीर आला ममता बनर्जी की हुकूमत के काम करने के अंदाज पर बरहमी का इजहार करते हुए मुल्ज़िमान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया। इसके बाद बीजेपी ने आज पूरे बंगाल में बंद की कॉल दी है, जिसकी तृणमूल कांग्रेस ने मुखालिफत की। टीएमसी के कारकुनान ने इस बंद के खिलाफ सड़कों पर एहतजाज किया। सुबह से ही बीजेपी कारकुनान बंद को कामयाब करने के लिए सड़क, रेलवे ट्रैक और मार्केट को बंद कराने की कोशिश की। इसकी वजह से कई मकामात पर पुलिस और बीजेपी कारकुनान के दरमियान झड़प के वाकयात भी पेश आए। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने इल्जाम लगाया है कि पाकिस्तान के बाबाए कौम मोहम्मद अली जिन्ना के नक्शे कदम पर चल रही समाजवादी पार्टी और कांग्रेस समाज को तक़सीम करने का काम कर रही है। जिला सतह के रोजगार मेले से खिताब करते हुए आज उन्होंने कहा कि आज जब मुल्क तरक्की की नई बुलंदियों को छू रहा है तो ये लोग मुआशरे को तोड़ने का काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि 2014 में पीएम मोदी की आमद के बाद से मुल्क नई बुलंदियों की तरफ बढ़ रहा है। दूसरी तरफ पूरी अपोजिशन जात पात के साथ समाज में जहर घोल कर इंतशार फैलाने का काम कर रही है। इस मौके पर योगी ने नौजवानों में तकर्रुरी लेटर तक़सीम करने के साथ साथ मुख्तलिफ प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और संग बुनियाद भी रखा। भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने की खबरों के दरमियान आज झारखंड के साबिक वजीर आला चंपई सोरेन ने झारखंड मुक्ति मोर्चे से बाज़ाब्ता तौर पर इस्तीफा दे दिया। उन्होंने जेएमएम चीफ शिबू सोरेन को खत लिखकर पार्टी के सभी ओहदों से दस्तबरदार होने की जानकारी दी और साथ ही अपना दर्द भी उनके सामने रखा। चंपई सोरेन ने अपने खत में लिखा है कि इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि आपकी रहनुमाई में जिस पार्टी का ख्वाब हम जैसे कारकुनान ने देखा था और जिसके लिए हम लोगों ने जंगलों, पहाड़ों और गाँव की खाक छानी थी, आज पार्टी अपने उन मकासद से भटक चुकी है। उत्तर प्रदेश के जिला रामपुर की एक खुसूसी अदालत ने समाजवादी पार्टी के लीडर आजम खान को उम्मीदवार रहते हुए वोटरों को मुतासिर करने के लिए पोलिंग सेंटर इहाते में कार से पहुंचने के इल्जाम से बरी कर दिया। आजम खान पर उम्मीदवार रहते हुए वोटरों को मुतासिर करने के लिए वोटिंग इहाते में कार से पहुंचने का इल्जाम था। इस मामले में एमपी एमएलए कोर्ट ने आज अपना फैसला सुनाया। फैसले में आजम खान को बरी करार दिया गया है। जिले में आजम खान के खिलाफ कई मुकदमे चल रहे हैं। उनमें कई मुकदमात में वो बरी हो चुके हैं तो कुछ में उन्हें सजा भी हुई है। इसकी वजह से आजम खान फिलहाल जिला सीतापुर जेल में बंद हैं। हाईकोर्ट ने आम आदमी पार्टी के रुकन पार्लियामेंट संजय सिंह की सजा पर रोक लगा दी है। बुध को हाईकोर्ट की हिदायत पर सुल्तानपुर की एमपी एमएलए अदालत में वो पेश हुए। अदालत ने उन्हें जमानत दे दी। एमपी संजय सिंह और एक और मुलजिम कमल श्रीवास्तव ने अदालत में जमानत की दरख्वास्त दायर की थी। एमपी एमएलए की स्पेशल मजिस्ट्रेट कोर्ट ने 19 जून 2001 को सड़क ब्लॉक करके एहतजाज करने के मामले में 11 जनवरी 2023 को 3 माह कैद की सजा सुनाई थी। अगस्त 2024 को एमपी एमएलए के एडीजे कोर्ट ने संजय सिंह की अपील को मुस्तरद कर दिया था। हाई कोर्ट ने इस सजा पर रोक लगाते हुए उन्हें जमानत पर रिहा करने का हुक्म दिया। अवधनामा हाउस साकेत पल्ली में सालाना मजलिस सय्यद शुहदा का इनकाद हस्ब दस्तूर साबिक इमसाल भी अमल में आया, जिसे हर साल की तरह मशहूर मारूफ न्यूरो फिजिशियन डॉक्टर असद अब्बास ने खिताब करते हुए कहा कि जुल्म और इस्लाम एक जगह जमा नहीं हो सकते। इस्लाम का चेहरा इल्म, किरदार, हुसैनियत और इंसानियत का चेहरा है। अपने अखलाक से दूसरों को मुतासिर करने का नाम ही इस्लाम है। डॉक्टर असद अब्बास ने कहा कि इस्लाम सिर्फ किसी एक खानदान, किसी एक कौम या किसी एक मुल्क के लिए नहीं आया, बल्कि तमाम इंसानों के लिए आया है। यहाँ तक कि इस्लाम ने सिर्फ इंसानों के लिए ही नहीं बल्कि जानवरों के हुकूक भी बताए हैं। इससे पहले डॉक्टर हारून रशीद ने तिलावत कलाम रब्बानी से मजलिस का बाकायदा आगाज किया। शोरा किराम में अयान सल्लमहू, असद लखनवी और शायर अस्करी ने मनक़बत व सलाम के नजराने पेश किए। आरिफ ज़ैदी ने निजामत के फराइज अंजाम दिए। डॉक्टर असद अब्बास ने मजलिस के बानी वक़ार रिजवी को जज्बाती अंदाज में इस मौके पर याद किया और कहा कि वक़ार साहब ने इत्तिहाद बैनुल मज़ाहिब और इत्तिहाद बैनुल मसालिक पर काम करने के साथ साथ खिदमत इंसानी के मैदान में जो कारनामे अंजाम दिए उन्हें एक नमूने अमल की सूरत में देखा जाना चाहिए। वक़ार रिजवी ने अपने कलील अरसा हयात में अहले बैत की तालीबात को नमूने अमल के तौर पर पेश किया। मुल्क के मुख्तलिफ हवाई अड्डों पर सयाहत के लिहाज से उत्तर प्रदेश को सबसे पसंदीदा मंजिल के तौर पर ब्रांड करने के मंसूबे को जल्दी ही अमली जामा पहनाया जाएगा। योगी हुकूमत ने उत्तर प्रदेश को सयाहत के लिहाज से मुल्क का सबसे पसंदीदा मकाम पेश करने का अमल शुरू कर दिया है। काबिल जिक्र है कि उत्तर प्रदेश के सयाहती मकामात को पहले ही मुख्तलिफ रेलवे स्टेशनों, बस टर्मिनल्स, हवाई अड्डों और रियासत के अहम मकामात पर नुमाइश के लिए पेश किया जा रहा है, लेकिन अब मुल्क के दीगर बड़े हवाई अड्डों पर भी इसकी नुमाइश का अमल शुरू कर दिया गया है। सीएम योगी के विजन के मुताबिक इब्तिदाई तौर पर मुल्क के 5 बड़े हवाई अड्डों पर ब्रांड यूपी के फरोग के लिए तैयारियां की गई हैं।
الماس باغ ہردوئی روڈ واقع سہماہی ادبی نشیمن کے دفتر میں حلقہ ادب کے زیر اہتمام ایک شام شعر و ادب کے نام عنوان سے ایک ادبی پروگرام منعقد ہوا، جس کی سرپرستی ادبی نشیمن کے ایڈیٹر ڈاکٹر سلیم احمد نے کی، جبکہ صدارت ڈاکٹر اکبر علی بلگرامی نے کی اور مہمان خصوصی کے طور پر ڈاکٹر ہارون رشید نے شرکت کی۔ نظامت کے فرائض ریسرچ اسکالر غلام عباس نے انجام دیے۔ اس موقع پر ڈاکٹر اکبر علی بلگرامی نے نئے افسانہ نگاروں اور شعراء کی حوصلہ افزائی کی اور اس طرح کے پروگرام کے لیے حلقہ ادب کی رہنما ڈاکٹر عافیہ حمید اور نائب صدر مرسلین ساقی کی کاوشوں کی ستائش کی۔ مہمان خصوصی ڈاکٹر ہارون رشید نے پڑھے گئے افسانوں پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ شاعروں اور افسانہ نگاروں کو الفاظ پر گرفت اور تلفظ کی درستگی پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا خوشی اس بات کی ہے کہ نئے افسانہ نگاروں کے لیے حلقہ ادب ایک اچھا پلیٹ فارم ثابت ہو رہا ہے۔ پروگرام میں حلقہ ادب کی بانی صدر ڈاکٹر عافیہ حمید نے اسکافکن، مینا عرفان نے محسن، ڈاکٹر جہاں آرا سلیم نے نیلی پیلی زندگی، عفیہ بی نے جی اچھا، سائمہ انصاری نے رہ گزر، محمد اسرار نے امتحان، محسن عظیم نے شریف الطرفین، ڈاکٹر اسرار الحق قریشی نے مندر کا گھنٹا اور ڈاکٹر سلیم احمد نے بھی اپنا افسانہ پیش کیا، جبکہ شعراء میں سلیم تابش، ڈاکٹر بشرا خاتون، عاشق رائے بریلوی، مرسلین ساقی، عبید اللہ غازی، تزکیہ احمد اور تیمور نے اپنے اپنے کلام پیش کیے۔ اودنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق بنگلہ دیش کی عبوری حکومت نے ملک کی مرکزی اسلامی جماعت اور اس سے منسلک گروپوں پر عائد پابندی ختم کرتے ہوئے کہا کہ جماعت اسلامی کے دہشت گردانہ سرگرمیوں میں ملوث ہونے کے ثبوت نہیں ملے ہیں۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق بنگلہ دیش کی معزول وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کی حکومت نے انسداد دہشت گردی کے ایک قانون کے تحت جماعت اسلامی پر پابندی عائد کر دی تھی۔ شیخ حسینہ واجد کی حکومت کی جانب سے جماعت اسلامی پر بنگلہ دیش میں طلبہ کی قیادت میں ہونے والے مظاہروں کے دوران تشدد کو ہوا دینے کا الزام عائد کیا گیا تھا، جو بعد ازاں پرتشدد مظاہروں اور پھر بغاوت میں تبدیل ہو گیا، جس کی وجہ سے حسینہ واجد 5 اگست کو استعفیٰ دے کر بھارت فرار ہونے پر مجبور ہوئی تھی۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے سابق قائم مقام وزیر خارجہ علی باقری کنی کے الوداعی اور وزیر خارجہ سید عباس عراقچی کے معرفی کی تقریب میں کہا کہ ہم سمجھتے اور یقین رکھتے ہیں کہ یہ ہماری پالیسیوں میں بھی ہے کہ ہمیں اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط بنانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہم انہی پڑوسی ممالک کے ساتھ جو 15-16 کے قریب ہیں اچھے تعلقات قائم کریں اور آمد و رفت کو منطقی بنا دیں تو امریکی پابندیاں ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گی اور ہم ان ملکوں سے تجارت اور مشترکہ سرمایہ کاری کے ذریعے خطے کے تمام مسائل حل کر سکتے ہیں۔ صدر مملکت نے کہا کہ یورپیوں نے اپنی سرحدیں ایک دوسرے کے لیے کھول دی ہیں، اپنی کرنسی ایک کر لی ہے، لیکن ہم مسلمان اپنے درمیان دیواریں کھڑی کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ فتح مکہ کے بعد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم سب بھائی بھائی ہو، تم سب ایک ہو، تو اگر ہم بھائی ہیں تو اخوت کا مظاہرہ کیوں نہیں کرتے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے وزیر خارجہ سید عباس عراقچی سے ملاقات کی۔ رپورٹ کے مطابق ایران کے وزیر خارجہ اور خلیج فارس کے ملکوں کے سفیروں نے اسلامی جمہوریہ ایران کے وزیر خارجہ سید عباس عراقچی سے ملاقات کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ایران کے وزیر خارجہ اور خلیج فارس کے ملکوں کے سفیروں کی میٹنگ میں علاقے کے حالات کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر خارجہ سید عباس عراقچی نے اس میٹنگ میں کہا کہ اسلامی جمہوریہ ایران اپنے خلیج فارس کے پڑوس کے ملکوں کے ساتھ روابط کے فروغ کو اہمیت دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم اچھی ہمسائیگی کے اصولوں پر عمل کر کے علاقے میں استحکام قائم کر سکتے ہیں۔ اسلامی جمہوریہ ایران اور متحدہ عرب امارات کے وزراء خارجہ نے اقتصادی، سیاسی اور سیکیورٹی سمیت سبھی میدانوں اور علاقائی مسائل میں تعاون بڑھانے پر زور دیا۔ ایک اور خبر کے مطابق نائجیریا میں سیلاب کے باعث 170 افراد ہلاک جبکہ 2 لاکھ سے زائد بے گھر ہو گئے۔ نیشنل ایمرجنسی مینجمنٹ اتھارٹی نائجیریا کے ترجمان نے بتایا کہ ملک کے شمالی حصے سیلاب سے سب سے زیادہ متاثر ہوئے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اگرچہ نائجیریا کے کچھ حصے برسات کے موسم میں عموماً سیلاب کا شکار ہوتے ہیں، لیکن موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے اس سال ملک کے ان علاقوں میں بھی سیلاب آیا جہاں پہلے کم و بیشی کبھی سیلاب آئے ہوئے تھے۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر